अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज जी अपने घर में सफाई वगैरह हो रही है और सेन को हमने जी सुबह सुबह ही वॉश कर लिया है और अभी वाइपर वगैरह लगा रहे थे। तो ये जी बस इस तरह सुबह सफाई से ही और बर्तनों से ही दिन का आगाज होता है। तो इस तरह जी आजकल मिट्टी बहुत है तो फर्श धोने से जरा ठीक रहता है। तो इधर जी बर्तन भी धुल चुके थे और ये जी मैंने शेल्फ पे वेपर से ना थोड़ा सा पानी इससे अच्छी तरह खींचने हो जाता है तो मैं ना इससे कर रही थी। और ये जी आजकल मौसम भी बस दरमियाना सही है, ना गर्मी आ रही है ना सर्दी आ रही है, कुछ पता नहीं चल रहा। गर्मी दिन को काफी गर्मी हो जाती है और शाम को थोड़ी सर्दी। तो ये जी बर्तन जो धुले हुए थे वो मैंने इनको जी ऐसे कर लिया। अब सेट सूट कर रही थी। ये जी कुछ ज़ारा के थे लंच बॉक्स वगैरह भी और सारे बर्तन वगैरह भी इस तरह। और ये जी देखें जी बर्तनों की धुलाई रोज ही बेचारे धुलते हैं, धुल धुल के इनका भी कुछ नहीं रहा, इनके पल्ले भी। तो ये जी इस तरह फिर मैंने किया घर को साफ। और ये जी मैंने क्या बनाया है जीरे के का कहवा। तो ये मैंने 1 लीटर पानी लिया था और उसमें 2 चम्मच मैंने जीरा डाला है और 2 सिनेमन स्टिक दारचीनी जिसको हम बोलते हैं और इसको बस 5 मिनट के लिए बॉयल कर लिया। ये ना हाजमे वगैरह के लिए और ये इस तरह ना जो बहुत अच्छा होता है। तो मैंने फिर जी इसको थोड़ा जब ये अच्छी तरह से बॉयल हो गया तो फिर मैंने इसको छान लिया और इसको एक बॉटल में फिर मैं डाल लूंगी। पहले इसको छान लिया है और फिर बॉटल में डाल के तो रख लें। और दिन में जी बेशक 3 या 4 बार आप इसको 1 कप भर के तो नहीं पीना, हाफ कप आप पी सकते हैं अगर कोई पीना चाहता है। तो मैं तो हाफ कप पीती, इसलिए कि ये थोड़ा गर्म भी होता है और ये जिनको बीपी वगैरह का मसला हो उनके लिए इतना ज्यादा नहीं ठीक होता। तो लेकिन ये हाजमा फौरन करता है, कुछ भी खा लें वटे भी गिलास हटता है जी। तो फिर ये इससे फौरन ही ना हाजमा हो जाता है। मैंने इस तरह बॉटल में बना के मैं रख लेती हूँ अक्सर। तो इसके बाद जी आज हम गए हैं एमसीसी और थोड़ी ग्रोसरी करनी थी। तो ये हम जाने वाले थे। तो इधर एमसीसी पे आए हैं। तो ग्रोसरी से पहले जी हमने पूरे एमसीसी के बर्तन वगैरह और जो जी होती है औरतों की आदत और वही हमने पूरी की है, मैंने और मेरी भाभी ने। हमने जी पूरे एमसीसी के बर्तन वगैरह और सारे जी ना बड़े यहाँ पे जी ये सूप वाले लगे हुए थे और ये सारे बाउल वगैरह और इस तरह जी इनके पास खासे महंगे भी हैं बर्तन। और इधर जो डिनर सेट वगैरह लगे हुए थे ये खासे महंगे हैं और दूसरी तरफ दरमियानी कीमत में भी हैं और बहुत ज्यादा महंगे भी हैं, सस्ते भी हैं, दरमियानी कीमत वाले भी हैं। लेकिन सारे ही बहुत अच्छे हैं जी बर्तन इनके पास। लेकिन इतने महंगे लेने की जरूरत नहीं है हमें, किसी या आम यूज के लिए जी किसी को भी घरों में, क्योंकि ये कोई बर्तन टूट शूट भी जाते हैं तो इसलिए बस जो ये हमें मेरा ख्याल है कि दरमियानी कीमत वाले ही लेने चाहिए। अगर लेने हो तो हमने तो लेना कोई नहीं थे, लेकिन हमने जी ये सिर्फ देखे सारे जैसे औरतों की आदत होती है। तो हम जी कुछ बच्चों ने जाके आगे ग्रोसरी कर ली और मैंने और मेरी भाभी ने जी इनके सब बर्तन देखे हैं और जो कुछ भी लगाया हुआ है इन्होंने सारा और सामान वगैरह ये सौदा सलफ वगैरह भी। और ये भी बर्तन है
اور یہ بھی اورنج کلر کا ہے، یہ پلیٹس وغیرہ ہیں، یہ بھی بہت اچھی مجھے لگی، کلرفل سی۔ اور اس طرح جی میں نے پورے ایم سی سی کو نا، اس ٹائم اتنی زیادہ رش بھی نہیں تھا، ہم ذرا صبح ہی چلے گئے، تو یہ پھر ہم نے اس طرح اچھی طرح سے نا سارے برتنوں کو نا فلورا شورا تو یہ جی دیکھتے آپ دیکھتے جائیں کتنا اچھا لگے گا۔ اکثر لوگ جاتے بھی ہوں گے جو جیلم سے ہے یا قریب ہے، تو جی بڑا ہمیں مزہ آیا ہے، اور سارے برتن دیکھتے ہوئے، اور جی ان کو سب کی قیمتیں بھی ہم نے پرائسز بھی چیک کی ہیں، تو لیکن باقی سٹورز پہ بھی جی ان برتنوں کی ایسی یو مارٹ پہ یا گنزا وغیرہ پہ، گنزا پہ تو اس ٹائپ کے برتن نہیں ہیں، ان کے پاس تھوڑے کم ریٹ والے ہیں، لیکن یو مارٹ پہ شاید اس سے بھی مہنگے ہیں۔ تو یہ جی دیگچے وغیرہ بڑے بڑے دیگچے بھی بڑے خوبصورت اور اچھے پڑے ہوئے تھے، ہر ڈیزائن کے اور ہر سائز کے۔ اور یہ جی اگر کوئی لینا چاہتا ہے تو ادھر سے آسانی بھی ہے، ایک ہی چھت کے تلے جی یہ ساری چیزیں مل جاتی ہیں، آپ گروسری بھی کر سکتے ہیں، آپ برتن بھی خرید سکتے ہیں، آپ ادھر سے ہی آپ کو سارا کچھ مل جائے گا جی۔ یہ آپ بچوں والا جی یہ سیکشن، جس طرح سے پیرنٹس بچوں کو جی آگے بگا کے لے جاتے ہیں کہ وہ دیکھ نہ لے، تو یہ ادھر پڑے ہوئے تھے بہت پیارے ٹیڈی بیئر وغیرہ، اور یہ بڑے نائس تھے۔ زارا ہمارے ساتھ ہی تھی لیکن وہ تھوڑی آگے چلی گئی ہے، لیکن ہم پیچھے تھے تو اس کو نہیں پتا چلا کہ ہم ادھر، ورنہ اس نے بھی کچھ نہ کچھ اٹھا ہی لیتی ہے، تو بس اس کو پتہ ہی نہیں چلا، اور ہم نے چپکے سے جی یہ ساری ایم سی سی کو، یہ پھر بوائز والا سیکشن ہے، یہ بیٹ پڑے ہوئے تھے اتنے اچھے اچھے، اور یہ بھی دیکھیں اس کے اوپر بڑے بڑے بیٹ ہیں، اب یہ چھوٹے بچوں والے ہیں۔ یہ جی گروسری ہے، آئل والا اور سودا سلف، یہ سارا، اور ہر قسم کا آئل ہے ان کے پاس، اور ہر قسم کی جی چیز ملے گی ان کے پاس اور ہم نے جی پھر اس طرح ادھر سے ہی کچھ یہ جی یہ کھانے پینے والی چیزیں دیکھیں، ہر قسم کے بسکٹ اور جیلی اور ہر چیز جی ان کی تھی ان کے پاس، اور لینی تو بندے نے اپنے حساب سے ہی ہے نا، جس چیز کے لیے ہم جاتے ہیں گھر سے لکھ کے لے جاتے ہیں وہی چیزیں لینی ہوتی ہیں، لیکن دیکھنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ اور ادھر جی کوئی نٹس وغیرہ اور ساری کچھ پڑا ہوا تھا، یہ بھی، اور یہ بھی دیکھیں، میں نے اس لیے ویڈیو بنائی ہے کہ اگر کوئی لینا چاہتا ہے تو لے لے، ادھر سے بڑی اچھی ملیں گی آپ کو۔ اس کے ساتھ ہی جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔